Assalamualaikum, welcome to my YouTube channel that is Mathira's World. जिस तरह आप लोग को पता है हम हर चीज़ पर बात करते हैं. कभी मैं अलग अलग बात करती हूँ, पकाती भी हूँ, दिमाग भी पकाती हूँ, लेकिन अब आप लोग को सर नहीं पकाऊंगी क्योंकि जो आज हम बात करेंगे और जब भी हम बात करते हैं जमाल के साथ, मैं चाहती हूँ प्लीज़ सब कुछ खोल कर ये बातें सुने. और सब कुछ का मतलब ये नहीं है कि आप लोग सब कुछ खोल दो, अपने सिर्फ कान खोलो और आंखें खोलो. थैंक यू सो मच, क्योंकि ये बातें सुनने के लिए, सुन होने के लिए नहीं है. आज हम बात कर रहे हैं ऑफ कोर्स पाकिस्तान एक अजीब चीज़ पर जा रहा है, समझ में नहीं आ रहा. आई बिलीव इतने सालों बाद पाकिस्तान एक ऐसी राह पर चला गया जहाँ किसी को नहीं पता चला कि आगे क्या होगा पाकिस्तान का. Since Jamal, you're the best astrologist and the one that I would trust blindly, आप बताओ पाकिस्तान का क्या होने वाला है? देखिए, सबसे पहले 2023 है. हाँ. नया साल है, बहुत बड़ी तब्दीलियों का साल है. उसकी वजह ये कि साल के स्टार्ट में सैटर्न का ट्रांजिट हो रहा है. ओके. अच्छा, ये मेरा ज़ाती एक्सपीरियंस है कि आपके सामने 4 मार्शल लगे, 57, 68 इस तरह मुशर्रफ तक 99 तक, और चारों जब लगे जब सैटर्न अपनी सबसे ख़राब पोजीशन में था. ओके. ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है. कोई चाहे तो जाकर देख सकता है. अब दूसरी बात ये है कि जब अभी सैटर्न पाकिस्तान का मून जेमिनी में है, मून साइन जेमिनी है, तो 8th हाउस से पाकिस्तान के सैटर्न गुजरा था. पिछले 3 साल से आपने डॉलर देखा, इकोनॉमिक क्राइसिस देखा, फ्लड देखा, क्योंकि ये सारी ज़मीन से रिलेटेड जो चीज़ें हैं, किसान के साथ जो प्रॉब्लम्स आई, किसानों के साथ या लेबर तबका हो गया, इन सब चीज़ों को सैटर्न रिप्रेजेंट करता है. तो उनका बुरा हाल है. एक आम आदमी कमाने वाला वो बहुत बुरे हालात से गुजर रहा है. अच्छी बात यह है कि 17 जनवरी के बाद, 17 जनवरी के बाद हालात में बदलाव आना शुरू होंगे इंशाल्लाह. इमरान खान का मुस्तकबिल इस चीज़ से जुड़ता है तो बेहतर होगा. इमरान खान नज़र आएंगे. इमरान खान जी का मुस्तकबिल क्या बोलता है? इमरान खान साहब का मुस्तकबिल अप्रैल के बाद, यानी कि जो अप्रैल से अक्टूबर का जो टाइम होगा 6 मंथ का. हाँ. क्योंकि पाइसेस से निकल के एरीज में जुपिटर जाएगा, राहु के साथ कंजक्शन करेगा, तो ये गुरु चंडाल दोष है, ये प्रॉब्लम लेकर आएगा. ये बड़ी कंट्रोवर्सी, कुदरती आफात, ये चीज़ें देखने को मिलेंगी अभी वापस. बिल्कुल, ये 6 मंथ प्रॉब्लम्स देखने को मिलेंगी. और ये जो मतलब मजहबी एक एलिमेंट है, ये भी कहीं ना कहीं ज़्यादा देखने को मिलेगा, क्योंकि जुपिटर और राहु एक मेलेफिक बेनिफिक प्लैनेट एक साथ बैठने से मई से लेके अक्टूबर तक, और ज़्यादा मैं कहूँगा कि 10th मई से 30th जून तक उसका नेगेटिव इम्पैक्ट देखने को मिलेगा. तो आपको क्या लगता है कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल कहाँ है? PTI, पीपल्स पार्टी, MQM, क्योंकि वो आगे हैं, और कौन सी जमात है? PMLN, क्यों ऐसे कुछ ही है? PMLN है, क्यों है? PMLN, हाँ. और पता नहीं हमारे जो जनाब है बड़े चुप होकर बोले, बता दे कौन सी जमात? जमात इस्लामी. यस. तो बताएं मुस्तकबिल पाकिस्तान का कहाँ रहता है और कौन सी पार्टी का घोड़ा सबसे आगे आपको नजर आ रहा है? देखिए, सबसे पहली चीज़ तो ये कि ये मेरा मानना है इकोनॉमिक क्राइसिस से बाहर आ जाएगा. हाँ. ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है. जो आप देख रहे कि डॉलर्स वगैरह बिल्कुल शॉर्ट हैं, नहीं मिल रहे, और सारी मुल्क की सिचुएशन आपके सामने है. लेकिन अच्छी बात यह है कि ये जो इमरान खान की बात करूँ, वर्गो लगन है, 6th हाउस में सैटर्न है, बड़ा कंफर्टेबल है. तो ये इनके जो कंपिटिटर हैं, एनिमीज़ हैं, ये इनको पीछे की तरफ धकेलेगा, लेकर जाएगा. खुद एक मजबूत फेज़ में एंटर होते हुए नज़र आएंगे. साथ में मैं इनको प्राइम मिनिस्टर नहीं कहूँगा कि पूरे इनको एक बहुत बड़ी भारी अक्सरियत मिल जाएगी, ऐसा नहीं है. 10 अप्रैल 2022 को जब इनकी गवर्नमेंट गई, तो उस अप्रैल के मंथ में 3 बड़े ट्रांजिट हुए थे. सैटर्न, जुपिटर, राहु की 4 ट्रांजिट हुए थे अप्रैल 2022 में. इसीलिए पूरा सिनेरियो चेंज हुआ, आप सब देख सकते हैं जाके. और उसके बाद अब जाकर ये जो टाइम होगा, मैं अप्रैल से अक्टूबर तक का बता रहा हूँ, ये बहुत ज़्यादा बड़ी तब्दीलियों का टाइम होगा. और उसमें साथ साथ शहबाज शरीफ का वो जो टाइम शुरू हुआ था 2022 से, हाँ. वो ख़त्म नहीं हुआ अभी भी वो है. जी बिल्कुल. अगर ये लीड करेंगे तो ये कहीं ना कहीं इनका भी एक हैंड ऊपर की तरफ रहेगा. मैं ये आपको बोलूँगा कि ये मिलकर बनती हुई नज़र आ रही है गवर्नमेंट. PMLN को बिल्कुल नहीं नज़रअंदाज कर सकते. बेशक खान साहब की फॉलोइंग बहुत ज़्यादा है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन खान साहब की फॉलोइंग के साथ साथ वो फिक्र भी बहुत ज़्यादा दे देते हैं ना. हाँ, ये बात भी आप. तो ये दोनों मिलकर हुकूमत करते हुए नज़र आ रहे हैं. रही बात पीपल्स पार्टी की,
تو بلاول کو میں نے آپ کو پہلے بھی بتائی تھی کہ بلاول کے ایک وہ جو فیز ہے 29 ایج کے بعد وہ مزید اسٹرانگ سے اسٹرانگ ہوتا ہوا جائے گا. سیٹرن کا ایک جو ان کا انفلوئنس ہے ٹورس لگن ہے, تو وہ ذمہ داری والا ٹائم ہے. دیکھیں تو بلاول کا آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ ایک دم ان کو ان کی کورٹ میں فارن منسٹری ان کے ہاتھ میں آ گئی, وہ سب 10 اپریل کے بعد ہوا. تو جیسے جیسے عمر بڑھے گی, سیٹرن ایک سلو موونگ پلینٹ ہے, اس کے انفلوئنس اس کا امپیکٹ بھی 30 سال کے بعد آتا ہوا نظر آتا ہے. بہت سے لوگوں کو میں نے 30 سال کے بعد بنتے ہوئے دیکھا ہے. بہت ساری مثالیں ہیں جن کا سیٹرن کی پلیسمنٹ اب آپ کے برتھ چارٹ میں, آپ کی کنڈلی میں بہت اچھی پلیس, اچھا ویل پلیسڈ ہو. ہاں بالکل ہے, بالکل ہاں میں کہوں گا آپ کے لیے. تو بلاول کا نو ڈاؤٹ ذمہ داری کا ٹائم ہے, کوئی نہ کوئی پوزیشن ملتی ہوئی ان کو بھی نظر آئے گی آگے چل کے. اور رہی بات آپ نے ایم کیو ایم کی ہے, ایم کیو ایم پچھلے 7.5 جیسے ہم کہتے ہیں 7.5 سال سے سفر کر رہی ہے. تو کہیں نہ کہیں اس کا اینڈ قریب ہے, وہ فیز اپنا گزار لے گی. تو ایم کیو ایم واپس آئے گی ایک نئی چینج کے ساتھ, اور یاد برا وقت ختم ہو رہا ہے. میں نے آپ کو کہا تھا یہ بات دسمبر میں کہ یہ ایم کیو ایم کی طرف سے کچھ چیزیں آپ کو اچھی سننے کو ملیں گی. اب وہ اس کی لوگوں نے ابھی ریسنٹلی دیکھی کہ وہ ملے, تھوڑی سی ایک اور اسٹرانگ ہوئی چیزیں, تو آگے چل کے یہ چیز اور بہتر ہوتی ہوئی نظر آئے گی. چلو جی دیٹس گریٹ. تو اب ہم ایک سوال پھر بھی رہتا ہے دیٹ آف کورس الیکشنز آ رہے ہیں, اینڈ آپ جس طرح بتائیں دیٹ آپ کو کیا لگتا ہے شہباز شریف ول بی دا نیکسٹ پرائم منسٹر, وہ تب بھی رہیں گے یا اب بدلاؤ ان کی کرسی پر نظر آ رہا ہے؟ نہیں, بدلاؤ نظر آ رہا ہے, بدلاؤ نظر آ رہا ہے. لیکن میں نے کیا کہا, پی ایم ایل این اور شہباز شریف کا ٹائم ختم نہیں ہوا. اوکے, وہ ٹائم اپنا 2025 کی فروری تک رہے گا شہباز شریف کے. اور عوام کا کیا؟ عوام کا تو ایسے ٹائم ہے, ہم عوام کا تو ایسے بہت ہی برا ٹائم ہے. ان لوگ کا تو ایک الگ ہی فیس چل رہا ہے, لیکن ہمارا بہت ہی مشکل فیس چل رہا ہے. تو عوام کو سکون کب ملے گا؟ دیکھیں عوام کو سکون کب ملے گا, میں نے ایک شو پہ آپ کے ساتھ یہ بات کہی تھی کہ جب 17 جنوری قریب آئے گی تو پیسہ آتا ہوا نظر آئے گا. یہ جو بینکرپسی کی طرف بڑھ رہے تھے وہ ایسا ہوگا نہیں, اور پچھلے ہفتے بہت ساری کنٹریز نے یہ کیا. ہاں لیکن وہ سب لونز دیے, ہم واپس قرضے میں ڈوب جائیں گے. آپ کم از کم اس فیز سے باہر آ جائیں گے, ٹھیک ہے. تو اس کا ایک آئے گا نیچے کے لوگوں پہ, اس کا امپیکٹ آئے گا. اور ابھی کراچی میں بھی دیکھ لیں, ہر جگہ یہ سارے الیکشن ہو رہے ہیں, آگے الیکشن کا سال ہے, تو نو ڈاؤٹ بہتری ہوگی. اور سیٹرن ایکیوریس میں کیا ہے, تو وہ نیچے لیبر طبقے کو, ایک عام آدمی کو ریپرزینٹ کرتا ہے سیٹرن. تو جس کا سیٹرن خراب ہوتا ہے, میں اس کو کیا, میں ہمیشہ سب سے بہترین ریمیڈی کیا ہے, جو آپ کا ملازم ہے, امپلائی ہے, اس کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آؤ. اس کو اس کی تھوڑی سی آپ کہہ لیں کہ دیکھ بھال کر لو, اس کی کچھ اگر کچھ دینا ہے باہر تو پہلا حق آپ کے اپنے ملازم کا ہے. تو آپ اس کو خوش کرو گے تو سیٹرن کی جو نیگیٹیوٹی ہے وہ ختم ہوتی ہوئی نظر آئے گی. تو میرا ماننا یہ ہے کہ یہ سال پاکستان کے لیے بہتر ہے. مگر یہ جو میں نے آپ کو ایک ٹائم بتایا نا, یہ مئی سے اکتوبر, اس میں بھی خاص طور پہ 10 مئی سے 30 جون یہ تھوڑا پرابلم کا ٹائم. چلیں دیکھتے ہیں دیٹ پاکستان کا کیا ہوگا. لیٹس ہوپ بہتر ہی ہو, لیکن ہمیں تھوڑی سی ہائی لائٹ دینی تھی ایسٹرولوجی انداز میں. سو یس, ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم. اللہ حافظ.